साल नौ का आगाज होते ही महंगाई बेकाबू, LPG और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। जनूबी पंजाब की आवाम ने कीमतों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। जनूबी पंजाब के मुतादिद शहरों में महंगाई के खिलाफ एहतजाज, शहरियों का हुकूमत से रिलीफ का मुतालबा। नए साल ने भी गरीबों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। महंगाई का तूफान थम न सका। रोजमर्रा की बुनियादी अशिया की कीमतों में भी इजाफा। चीनी की कीमत 8 से 10 रुपए फी किलो बढ़ गई। घी और तेल की कीमतों में भी इजाफा। फी लीटर कीमत 250 रुपए तक जा पहुंची। आवाम पर निजी तालीमी इदारे 11 जनवरी को खुलेंगे या नहीं। वजीर तालीम और निजी तालीमी इदारों की नुमाइंदा तंजीमों की मुलाकात में फैसला न हो सका। शफकत महमूद ने 4 जनवरी तक का वक्त मांग लिया। कहते हैं वजारत सेहत की तजावीज के बिना तालीमी इदारे नहीं खोल सकते। फैसला बैनुल सूबाई वज़राए तालीम और NCOC इजलास में होगा। निश्तर अस्पताल मुल्तान के न्यूरो सर्जरी डिपार्टमेंट में बेकायदगियां। कई माह से डॉक्टर और दिग्गर तिब्बी अमले की हाजिरी का रिकॉर्ड ही मौजूद नहीं। हाजिरी रजिस्टर भी गायब। 3 रुकनी कमेटी ने गैर हाजिरी PGR हाउस ऑफिसर डॉक्टर्स के माहाना वजीफे रोकने की सिफारिश VC निश्तर को भिजवा दी। मुल्तान में गैस लोड शेडिंग आवाम के लिए बड़ा मसला बन गया। मोहल्ला डोगरावाला में गैस की बंदिश पर खवातीन का बर्तन उठाकर एहतजाज। कहती हैं दिन भर गैस नहीं आती। लकड़ियां जला जलाकर बुरा हाल हो गया है। गैस बंदिश का मसला हल करने का मुतालबा। मियां चुन्नू में मोहसिन वाल का कदीमी कब्रिस्तान मसाइल से दो चार। शहर खमोशा में आवारा कुत्तों की भरमार। खूनखार कुत्तों ने मुतादिद कब्रों को खोदकर अपनी आरामगाह बना लिया। मकीन सरापा एहतजाज। कब्रिस्तान की 4 दीवारी और सफाई करवाने का मुतालबा। शेरा गाजी खान में इंतजामिया की गफलत। ग्रीन बेल्ट तबाह। फूलों के बजाय कूड़े के ढेर। पौधे मुरझाने लगे। शहरी शिकवा कुना। उधर लियाकतपुर इलाहाबाद में सिवरेज का नाकिस निजाम। मकीनों का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन का सिवरेज की बहाली का मुतालबा। जोहानिया जुबैदा लेडीज पार्क कचरा कुंडी में तब्दील। बच्चों का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज। पार्क को फाल करने का मुतालबा। उधर कोट मिठन में स्टैंड माफिया का राज। शहर भर में जा बजा गैर कानूनी बस स्टैंड कायम। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। शहरियों का इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा। कत्ल की कोशिश या खुदसोसी। सरगोदा में रूठी बीवी को मनाने के लिए जाने वाला आग की नजर हो गया। शौहर मनाने के लिए आया तो साले ने पेट्रोल छिड़ककर आग लगा दी। ससुरालियों का मुतासरा शख्स पर खुदसोसी करने का इल्जाम। पुलिस ने वाक़े की तफ्तीश शुरू कर दी। अदलिया और वकला जुडिशल सिस्टम में लाजिम और मलजूम हैं। अदलिया वकला की मुआवनत के बगैर इंसाफ नहीं दे सकती। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद कासिम खान का रहीमिया खान में तकरीब से खिताब। डिस्ट्रिक्ट बार रहीमिया खान में मस्जिद का संग बुनियाद रखा और पौधा भी लगाया। कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद का शुजाबाद अवामी खिदमत कचहरी का दौरा। शहरियों के मसाइल सुनकर हल के अहकाम दे दिए। THQ अस्पताल की अपग्रेडेशन का भी हुक्म दे दिया। कमिश्नर डेरा गाजी खान डॉक्टर अरशाद अहमद की बारहवीं में खुली कचहरी। कबायली आवाम में गरम बिस्तर समेत दीगर तोहफे तकसीम किए। शहरियों के मसाइल सुने। दरख्वास्तों पर डिप्टी कमिश्नर और दीगर अफसरान को खुसूसी अहकाम जारी किए। अवाम के रेवेन्यू मसाइल के हल के लिए जिला इंतजामिया मुतहरिक। मुल्तान, मियांवाली, विहाड़ी, खानेवाल, बहावलनगर और मिंजराबाद में खुली कचहरियां। डिप्टी कमिश्नर्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स ने साइलिन के मसाइल सुनकर हल के अहकाम दिए। दुरुस्तगी रिकॉर्ड, फर्दात, इंतकालात, डोमिसाइल, रजिस्ट्री, इनकम सर्टिफिकेट्स का मौके पर फौरी इजरा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू, अफसरान माल, एरासी रिकॉर्ड सेंटर का अमला और पटवारियों की शिरकत। भट्टों को जिगजैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने की डेडलाइन खत्म। पुरानी टेक्नोलॉजी के हामिल भट्टा जात को फंक्शनल करने की इजाजत न देने का फैसला। जनूबी पंजाब में बेशतर भट्टे जिगजैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल न हो सके। 8,554 में से सिर्फ 3,954 भट्टे जिगजैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल। जाली ज़रई अद्वियात का कारोबार करने वालों के खिलाफ कार्रवाई। कबीरवाला में महकमा ज़राअत इन एक्शन। 29 करोड़ से ज्यादा मालियत के गट्टू खाद बरामद।
افسران نے گودام کو سیل کر کے مالک کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ پنجاب حکومت کا کماد کی زیادہ پیداوار کے لیے اہم قدم، کماد کے نمائشی پلاٹس پر 30,000 روپے فی ایکڑ سبسڈی دینے کا فیصلہ۔ ترجمان محکمہ زراعت عبدالصمد کا کہنا ہے کہ حکومت کماد کی زیادہ پیداوار کے لیے 1 ارب 73 کروڑ روپے کی سبسڈی دے رہی ہے۔ کاشتکار 4 جنوری تک درخواستیں مکمل کر کے زراعت توسیع کے دفاتر میں جمع کروا سکتے ہیں۔ بہاولپور میں چولستانیوں کی سنی گئی، وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ کی زیر صدارت اجلاس۔ تمام تر اسکروٹنی کے عمل کو تیز کرنے اور میرٹ پر زمینوں کی الاٹمنٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ کمشنر ظفر اقبال، ڈپٹی کمشنر خان سیال، ایم پی اے احسان الحق چودھری، ایم ڈی چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور متعلقہ تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز کی شرکت۔ سیکریٹری صحت جنوبی پنجاب محمد اجمل بھٹی کی ڈیرہ غازی خان آمد ٹیچنگ اسپتال کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا۔ اجلاس میں اسپتال کے مسائل اور ان کے حل کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ امجد شعیب ترین کا تحصیل کمپلیکس آفس کا دورہ، سائلین کے مسائل سنے اور حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ کہا ہفتے میں ایک بار ریونیو کے مسائل حل کرنے کے لیے تمام افسران ایک ہی چھت تلے موجود ہوتے ہیں۔ میم میرا نام نریمہ سعدی ہے، میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں لیکن میرے بابا ملواتے ہی نہیں ہیں، تو آپ آئے سنڈے کو تو پھر آپ میرے گھر آئیے گا۔ میں نے اپنی مما سے کیک سیکھا ہے تو وہ میں آپ کو کھلاؤں گی اور چائے پلاؤں گی۔ تھینک یو۔ بہاولپور میں پی ڈی ایم ریلی سے پہلے مریم نواز کی فین سامنے آ گئی۔ 6 سالہ فین نے مریم نواز کو بہاولپور آنے اور اپنے گھر چائے کی دعوت دے دی۔ حلیمہ سعدیہ نے ووٹ کو عزت دو کے نعرے بھی لگائے۔ صدر جماعت اسلامی بہاڑی وقاص ہنجرا کی گرفتاری کا معاملہ، بہاولپور، خانیوال، بہاڑی، تونسا سمیت جنوبی پنجاب کے متعدد شہروں میں احتجاج۔ وقاص ہنجرا کی رہائی کے لیے نعرے بازی۔ ادھر نواز شریف کی سالگرہ کی تقریب پر ایس او پیز پر عمل نہ کرنا مہنگا پڑ گیا۔ صدر نون لیگ یوتھ ونگ بہاولپور پر مقدمہ درج۔ ڈیرہ غازی خان میں پی ایم اے کی تشکیل 9 کر دی گئی۔ 9 منتخب اراکین کے اعزاز میں ٹیچنگ اسپتال میں تقریب۔ پی ایم اے کی نئی باڈی نے حلف اٹھا لیا۔ 9 منتخب اراکین کا اسپتال کی بہتری کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم۔ 9 منتخب صدر پی ایم اے ڈاکٹر شکیل لغاری، 9 منتخب جنرل سیکرٹری ڈاکٹر آصف کرمانی اور وائی ڈی اے کے صدر ڈاکٹر نعمان چودھری کی شرکت۔ ڈسٹرکٹ بار رحیمیہ خان میں الیکشن کی گہما گہمی، انتخابات میں جوڑ توڑ، کل کے حریف آج کے حلیف بن گئے۔ گرینڈ وکلا الائنس نے مشترکہ طور پر امیدوار کی نامزدگی کا اعلان کر دیا۔ صدر کے لیے سردار فلک شیر خان گوپانگ اور جنرل سیکرٹری کے لیے محمد احمد کانجو نامزد۔ پاکستان بار کونسل کے ممبر مرزا عزیز کے اعزاز میں تقریب، ڈسٹرکٹ بار ملتان پہنچنے پر پرتپاک استقبال، پھولوں کے ہار پہنائے اور مٹھائی تقسیم کی۔ ڈیرہ غازی خان میں نجی اسپتال کی افتتاحی تقریب، مشیر صحت حنیف خان پتافی سمیت دیگر افسران کی شرکت۔ ایم ایس ٹیچنگ اسپتال کے ہمراہ نجی اسپتال کا افتتاح بھی کیا۔ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے طلباء کی موجیں ختم، یونیورسٹی نے فزیکل امتحان لینے کا فیصلہ کر لیا۔ تمام کلاسز کا امتحان 3 مختلف مرحلوں میں لینے کا اعلان۔ ایڈمیشن کمیٹی نے سفارشات وائس چانسلر ڈاکٹر اطہر محبوب کو بھجوا دی۔ موجودہ سیمسٹر 31 جنوری کو ختم اور نیا سیمسٹر 1 مارچ سے شروع ہوگا۔ راجنپور میں مرکزی نعت کمیٹی کی تقریب حلف برداری، پیر آف کورٹ مٹھن شریف خواجہ عامر فرید کوریجا نے 9 منتخب عہدیداران سے حلف لیا۔ سید جمیل احمد شاہ کاظمی، سید فیضان الجمیل کاظمی کی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر تھنڈرز نے کمشنر ملتان ہیریکنز کو میچ میں شکست دے دی۔ کمشنر ہیریکنز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 111 کا ہدف دیا تھا۔ ڈپٹی کمشنر تھنڈرز نے مقررہ ہدف 7.1 اوورز میں حاصل کر لیا۔ کمشنر جاوید اختر محمود نے، کمشنر ہیریکنز اور ڈی سی عامر خٹک نے ڈپٹی کمشنر تھنڈرز کی قیادت کی۔